बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जून बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। समड़ियाल इलेक्शन से मुतल्लिक जो ज़िमनी इलेक्शन था उससे मुतल्लिक बड़ी अहम पेशरफ सामने आई है। कामयाबी वो होती है जब आपके मुखालफिन आपकी कामयाबी का ऐलान करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुज़ाहमत है, जिस तरीके से 2 दिन, कल पूरा दिन, कल रात और आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत डटी रही और उसके बाद फिर मुखालफिन ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी का बाकायदा आज ऐलान किया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और नताइज को फ्रॉड करार दे दिया गया है, ज़िमनी इलेक्शन के नताइज को फ्रॉड करार दे दिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ में आपको बताऊंगा कि नैब की जानिब से मलिक रियाज की जो प्रॉपर्टी की नीलामी से मुतल्लिक तफसीलात सामने आई हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे इमरान खान के जो 3 टेस्ट होने थे और आज चौथी दफ़ा अडियाला जेल में पुलिस हुकाम गए थे, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि नैब ने और नैब हुकाम की जानिब से बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज की जायदादों की नीलामी से मुतल्लिक मुख्तलिफ मुकदमात में वो इश्तिहारी हैं और बेसिकली उनके ख़िलाफ़ जो 190 मिलियन पाउंड केस है वो ये दावा करते आ रहे हैं कि उनको वादा माफ़ गवाह बनने का कहा गया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बने। चूँकि यहाँ पे तो जो 9 मई में PTI छोड़ गया वो कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद था, उनको मुराद रास आपके सामने है, बाकी लोग आपके सामने हैं, उनको किसी ने आज तक नहीं पूछा। और जो वहाँ पर मौका पर मौजूद ही नहीं थे, शाह महमूद कुरैशी कराची थे, शेख रशीद बैरून मुल्क थे, लेकिन वो आज तक भुगत रहे हैं 9 मई के मुकदमात को। तो मलिक रियाज के ख़िलाफ़ भी आज तक मुकदमात नहीं बने थे, सिर्फ एक बात पे कि इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन जाए ताकि कुछ ना कुछ उस मुकदमे में आ जाए। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर बार बार इनकार करते रहे कि मेरे ऊपर प्रेशर है वादा माफ़ गवाह बनने का और मैं नहीं बन रहा। चूँकि इनकार किया, पहली दफ़ा इनकार किया था, उस बुनियाद पर यह कार्रवाई शुरू की गई। नैब कवानीन के मुताबिक प्ली बारगेन की डिफ़ाल्ट शुदा रकूम की वसूली के लिए बहरिया टाउन की गैर मनकूला जायदादें 12 जून को नीलाम की जाएंगी। कौमी एहतसाब ब्यूरो के मुताबिक नैब कवानीन के तहत प्ली बारगेनिंग की डिफ़ाल्ट शुदा रकम की वसूली के लिए बहरिया टाउन की गैर मनकूला इमूवेबल प्रॉपर्टी का नीलाम आम होगा। अलामिया के मुताबिक कौमी एहतसाब ऑर्डिनेंस 1999 के सेक्शन 33 सब सेक्शन ई के तहत बहरिया टाउन की जायदादों की नीलामी 12 जून को होगी। नीलामी की जाने वाली जायदादों में बहरिया टाउन कारपोरेट ऑफिस बहरिया टाउन फ़ेज़ 2 रावलपिंडी शामिल है। अलामिया के मुताबिक नीलामी की फहरिस्त में रूबेश मार्की बहरिया गार्डन सिटी नज़्म बहरिया गार्डन सिटी गोल्फ कोर्स बहरिया टाउन इस्लामाबाद भी नीलामी में शामिल है, जबकि अरीना सिनेमा प्लाट नंबर 984 और बाकी। अलामिया के मुताबिक सिफारी क्लब प्लाट नंबर 27 भी और इसके अलावा भी बाकी तफसीलात हैं। नैब कराची ने इसी साल बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और अली रियाज समेत 33 मुलजमान के खिलाफ एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर किया था। 25 फरवरी के नोटिस जारी हुए थे। बहरिया टाउन के खिलाफ सरकारी ज़मीन पर गैर कानूनी कब्जे के इल्ज़ाम पर नैब रेफरेंस दायर किया गया था। रेफरेंस में कहा गया था कि बहरिया टाउन ने सुप्रीम कोर्ट में कराई जाने वाली यकीन दहानी की खिलाफ वर्जी की है। जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 460 अरब रुपए जमा करवाना था, चूँकि 460 अरब रुपए जमा नहीं हो सके थे और उसमें से चंद एक तो 190 मिलियन पाउंड बाहर से आए और वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ायज़ ईसा ने हुकूमत को दे दिए थे और मलिक रियाज के खाते में वो भी जमा ना हुए। और इसके अलावा जो बाकी उनकी जानिब से दिए गए थे तो फ़ायज़ ईसा ही वो केस खारिज करके गए थे और रेफरेंस दायर करने की इजाज़त दी थी। तो ये वो रेफरेंस है जो 460 अरब रुपए सुप्रीम कोर्ट में प्ली बारगेन की गई थी मलिक रियाज की जानिब से और फिर वो जमा ना हुए। ये वो रिकवरी के लिए बहरिया टाउन की जानिब से ये कार्रवाई की जा रही है। 21 जनवरी 2025 को नैब ने कहा था कि प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज और दीगर अफराद के खिलाफ धोखादही और फ्रॉड के कई मुकदमात ज़ेर तफ्तीश हैं। अवाम बहरिया टाउन के दुबई प्रोजेक्ट में सरमायाकारी न करें। हुकूमत कानूनी तरीके से मलिक रियाज की हवालगी के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत से भी रब्ता कर रही है। ये बेसिकली केस था और उसमें ये कार्रवाई उनकी जायदादें नीलामी से मुतल्लिक ये 2 रोज़ कबल जो रीजनल नैब ऑफिस है लाल मस्जिद के करीब उसमें एहतमाम किया गया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत समड़ियाल जो PP52 ज़िमनी इंतखाब था उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर नक्स अमन का इल्ज़ाम लगाते हुए 271 कारकुनान और रहनुमाओं पर मुकदमा दर्ज किए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के खिलाफ SHO थाना समड़ियाल की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया। मुकदमे में पुलिस पार्टी पर हमला, अक़दाम कत्ल और दीगर दफ़ात शामिल की गई हैं। मुलजमान ने पोलिंग स्टेशन 63 पर पोलिंग अमले को जरगमाल बनाने की कोशिश की।
FIR کے متن میں کہا گیا کہ ملزمان نے پولیس پر اسٹریٹ فائرنگ کی، اس کے ساتھ ساتھ سرکاری گاڑی کو بھی نقصان پہنچایا۔ درج مقدمے میں کہا گیا کہ کارکنان کے اقدام سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ FIR میں 21 نامزد اور 250 نامعلوم افراد کو شامل کیا گیا ہے، اور یہ جو مقدمہ ہے یہ درج کیا گیا دہشت گردی کی دفعات کے تحت۔ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سنبڑیال میں اب تک 2 سے 3 مقدمات درج ہو چکے ہیں، اور یہ دہشت گردی کے مقدمات ہیں، چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اپنا حق لینے کے لیے وہاں پہ بیٹھے ہیں۔ اور اب پاکستان تحریک انصاف نے جس طریقے سے وہاں پر مزاحمت دکھائی، آپ جانتے ہیں کہ پوری قوم نے دیکھ لیا کہ قبولیت اور مقبولیت کیا ہوتا ہے، اور یہ بات پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی کہنی پڑ گئی ہے کہ نہ ہمیں ووٹ پڑے ہیں نہ نون لیگ کو ووٹ پڑے ہیں۔ ووٹ کس کو پڑے ہیں؟ وہ پاکستان تحریک انصاف کو۔ وہ کہتے ہیں ہم تو جب دیہاتوں میں جاتے تھے تو ہمیں تو لوگ بات سننے کو تیار نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ تو اتحادی کی بات کرتے ہیں۔ ندیم افضل چند نے کہا کہ جو نون لیگ والا جس کے ساتھ ہاتھ ملا لیتے ہیں لوگ اس سے بھی نفرت کرتے ہیں، اس کو بھی ووٹ نہیں دیتے۔ ندیم افضل چند اور حسن مرتضیٰ نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کو 400 ووٹوں کا تانا دیا گیا۔ تسلیم کرتا ہوں لوگوں نے نون لیگ کا ساتھ دینے کی وجہ سے ہمیں ووٹ نہیں دیے، لوگوں نے ہمیں اور نون لیگ کو بھی ووٹ نہیں دیے۔ ندیم افضل چند کا کہنا تھا مسلم لیگ نون والا اگر کوئی سلام بھی لیتا ہے تو لوگ اسے بھی ووٹ نہیں دیتے، مسلم لیگ نون کا ساتھ دینے کی وجہ سے ہمارا ووٹ بینک تباہ ہو گیا۔ کسان کی 3 فصلیں رول گئی ہیں، ہمارے پاس کسان کو دینے کے لیے جواب نہیں تھا۔ انہوں نے کہا مسلم لیگ نون کے پاس تگڑے بدماش ہیں، سنبڑیال الیکشن میں انڈر ورلڈ کے بدماش دیکھے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی جو حکومتی اتحادی ہے وہ الزام لگا رہی ہے۔ انہوں نے الیکشن نتائج کو، ضمنی انتخابات نتائج کو فراڈ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے وہاں پہ انڈر ورلڈ کے بدماش دیکھے ہیں، ہمارے پاس بھی سرکاری مشینری ہوتی تو ہم بھی 40,000 ووٹ لے لیتے۔ جو جیت گئے ہیں ان کو جیت مبارک ہو۔ ندیم افضل چند نے تجویز پیش کی کہ اگر ان کو اتنا اعتماد ہے تو ایک شفاف الیکشن کرا لیں۔ پولیس کے ذریعے پولنگ سلو اور پولنگ باکسز اٹھا کر بھی لے گئے۔ سنبڑیال کا ضمنی الیکشن کہیں بھی صاف شفاف نہیں ہوا۔ الیکشن کمیشن سے امید تو نہیں ہے، اگر ایسے الیکشن کرانے ہیں تو پھر ویسے لیٹر دے دیا کریں۔ یہ حکومتی اتحادی کہہ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف نہیں کہہ رہی۔ پاکستان تحریک انصاف نے کل رات کو ساری رات وہاں پہ اپنا احتجاج جاری رکھا، آج دن میں سارا دن دھرنا دیے رکھا RO آفس کے باہر، چونکہ ابھی تک ان کو آفیشیل نتائج ہی نہیں دیے گئے۔ یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ آپ نے اگر ایسے، ہمیں الیکشن کمیشن سے کوئی امید نہیں ہے، اگر آپ نے ایسے الیکشن کروانے ہوتے ہیں تو آپ الیکشن کا کیا ڈرامہ کرنا، ویسے ہی لیٹر دے دیا کریں۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا یوٹیلٹی سٹور سے 9,000 ملازمین کو نکالا گیا، اب سرکاری اسپتالوں سے ملازمین کو نکالا جائے گا، ہمارے پاس ووٹرز کے سوالوں کے جواب ہی نہیں ہیں۔ ندیم افضل چند نے کہا کہ تحریک انصاف کی سمیت سیاسی جماعتوں سے بات چیت نہ کرنے کی وجہ سے چیزیں کمزور ہوتی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہر الیکشن صاف شفاف ہونا چاہیے۔ سندھ میں کسانوں کو ریلیف مل رہا ہے، ہم حکومت میں ہی نہیں ہیں، چھوڑیں کیا، الیکشن کمیشن میڈیا عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے۔ بیانیہ صرف پیپلز پارٹی کا ہے، باقی گیٹ نمبر 4 ہے۔ یہ تو سب کو پتہ ہے کہ اس وقت گیٹ نمبر 4 پہ سب سے زیادہ اگر کسی کا کوئی اثر و رسوخ ہے تو وہ پیپلز پارٹی ہے، بلاول زرداری اور آصف زرداری۔ لیکن آپ اندازہ لگائیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے سنبڑیال کے ضمنی الیکشن نتائج کو فراڈ قرار دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا یہ جو ضمنی انتخابات تھے اور جو نتائج ہیں یہ فراڈ ہیں۔ یہ کون؟ حکومتی اتحادی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف تو مزاحمت کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے تو پوری قوم کو دکھا دیا کہ بھئی وہاں پہ کیا صورتحال ہے، جہاں پہ ہزاروں لوگ احتجاج کر کے دھرنا دے کے بیٹھے ہوں RO آفس کے باہر، تو آپ اندازہ لگائیں اس جماعت کے ووٹرز کے اوپر کسی کو شک ہوتا ہے۔ ندیم افضل چند اور جو حسن مرتضیٰ ہیں وہ کہتے ہیں جب ہم دیہاتوں میں جاتے تھے تو ہمیں صرف ایک ہی بات کی جاتی تھی، آپ تو نون لیگ کے ساتھ ہیں، آپ کیسے ووٹ مانگنے آ گئے، یہاں تک وہ کہتے تھے، ہمیں سننے کو ملتا تھا۔ یہ ہے ان کا بیانیہ، اور یہ مقبولیت اور قبولیت ہے۔ اور یہ مزہ تب آتا ہے جب آپ کے مخالف کہیں کہ بھئی ہمیں نہیں ووٹ ملے، ان کو ووٹ ملے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نہ ہمیں ملے ہیں نہ نون لیگ کو ملے ہیں، ووٹ صرف پاکستان تحریک انصاف کا ہے، چونکہ ان کا بیانیہ ہے۔ وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو آج دوبارہ 4تھی بار پولیس گئی ہے ان کا جو پولیگرافک ٹیسٹ کروانے کے لیے اور مختلف جو ٹیسٹ لینے تھے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق عمران خان نے 4تھی بار بھی پولیگرافک ٹیسٹ کروانے سے انکار کر دیا۔ عمران خان ایک دفعہ پہلے ہی جب ریٹن دے چکے ہیں کہ آرٹیکل 13 اور 14 کی خلاف ورزی ہے، میرا بنیادی انسانی حق ہے، مجھے کوئی چھو نہیں سکتا، تو آپ کیسے ایک فراڈولنٹ اپنی ہی مشینوں کے ذریعے آپ ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں اور ایک بیانیہ بنانا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کے پاس اتنے ہی ثبوت تھے تو اب آپ وہ ثبوت، اور جس ٹیسٹ کو خود لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جا چکا ہے، اس کی بنیاد پہ آپ ایک سابق وزیر اعظم کی تضحیک کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ڈان نیوز پیپر کا اداریہ ہے کہ سابق وزیر اعظم کی تضحیک ہے جو اس طرح کے ٹیسٹ کروانا چاہتے ہیں۔
इमरान खान ने तफ्तीश में, अब ये चूँकि सरकारी रिपोर्ट्स हैं, अब इमरान खान से ना उनके वकला आज मिले हैं, वो तो कल मिलेंगे पता चलेगा, लेकिन सरकारी रिपोर्ट्स ये हैं कि टीम गई है, इमरान खान ने तफ्तीश में तावन और टेस्ट करवाने से इनकार किया। इमरान खान लाहौर पुलिस टीम के सामने पेश ही नहीं हुए और इनकार के बायस पुलिस टीम फोटोग्रामेट्रिक वॉइस मैचिंग टेस्ट भी न कर सकी। लाहौर पुलिस की खसूसी टीम 4 घंटे अडियाला जेल में इंतज़ार के बाद वापस रवाना हो गई। बेसिकली लाहौर हाई कोर्ट में ये दौरान समाअत ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान ये इंकशाफ हुआ था कि सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल लाहौर पुलिस को जाने नहीं देते, बस वो खुद ही कह देते हैं कि इमरान खान नहीं करवा रहे। इमरान खान ने रिटर्न तो दी है लेकिन पुलिस को रसाई नहीं देते इमरान खान से, वो खुद जाके बात करें। लाहौर पुलिस की टीम अदालती हुक्म पर टेस्ट करने के लिए दोपहर 1:45 बजे अडियाला जेल पहुंची, जिससे 9 मई मुकदमात की तफ्तीश के लिए पॉलीग्राफिक टेस्ट करना था। पहले भी 3 मरतबा लाहौर पुलिस टीम को टेस्ट कराने से इनकार कर चुके हैं। पुलिस की टीम DSP आसिफ जावेद की सरबराही में पहुंची। पंजाब फोरेंसिक के माहिरीन, पंजाब फोरेंसिक अब पंजाब हुकूमत के अंडर आ गई है, मरीम नवाज़ के अंडर, उसके माहिरीन भी साथ थे। इमरान खान ने अपना आइनी हक इस्तेमाल करते हुए इनकार कर दिया है कि आप मुझे ज़बरदस्ती टेस्ट नहीं ले सकते, मेरी बॉडी को नहीं छू सकते। ये आज पेशरफ सामने आई है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।